नाजरीन, लाहौर वालों को एक ताना याद होगा कि लाहौर वालों के लिए होटलों में खोते की कढ़ाई, गधे की कढ़ाई मिल रही है, गधा गोश्त खाते हैं। और ये सोशल मीडिया पे ये जो जंग छिड़ी थी, इसमें कराची के लोग ज़्यादा पेश पेश थे। लाहौर वालों के लिए ये ताना बन गया था कि जी लाहौर में तो खोता कढ़ाई मिलती है, तो खोता कढ़ाई खा के फिर लोग किस तरह की सोशल मीडिया पोस्ट करते हैं। लाहौर वाले जो काम करते थे उसके पीछे ये खोता कढ़ाई आ खड़ी होती थी। लेकिन बरसों के बाद आज ये मुअम्मा हल हो गया है कि जो खोता कढ़ाई है वो ना किसी वैसे अदालती प्रूफ में कोई बात सामने आई, ना कोई ट्राइब्यूनल बना, ना कोई पुलिस की एफआईआर, कुछ भी नहीं था। ये सोशल मीडिया वार थी। लेकिन आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ कि खोता कढ़ाई आपको मिल सकती है और बिल्कुल जेन्युइन है, और वहाँ पे ये भी नहीं है कि आपको खुफिया और चोरी छुपे आपको खिलाई जा रही है, बल्कि शायद होटलों पे लिखा होगा खोता कढ़ाई। लेकिन ये कहाँ है, इस बात को जानने के लिए आप हमारे साथ रहिए। मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा और आप देख रहे हैं मिनट मिरर न्यूज़। तो नाजरीन, आपको ज़्यादा इंतज़ार ना कराएं। ये खोता कढ़ाई पाकिस्तान में नहीं, चाइना में मिलती है, लेकिन पाकिस्तानी गधों की। गधे हमारे हैं, प्रोसेस उधर होता है, कुकिंग उधर होती है। तो आप उनको जाके उधर से अगर किसी ने खानी हो, और कराची वालों का या लाहौर वालों में से किसी का दिल कर रहा हो कि वो करें, तो ये खबर आई है कि पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर चीन को गधे का गोश्त एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। और जो पहली खेप थी, उसकी पहली कंसाइनमेंट वो 27 टन्स की, वो गवादर से रवाना हुई और वो चीन की मार्केट में पहुंच चुकी है, और उधर से वो अब होटल्स और होम तक उनकी सप्लाई जारी है। ये काम कौन कर रहा है? कुछ चोरी छुपे नहीं हो रहा, बल्कि ये एक चाइना की लाइसेंस्ड रजिस्टर्ड कंपनी है, हाँ गैंग, वो ट्रेड कर रही है। और इस कंपनी ने गवादर के जो फ्री जोन है, फ्री ट्रेड जोन, उसमें $5 मिलियन की इन्वेस्टमेंट की है, और उधर एक प्रोसेसिंग प्लांट लगाया है। तो ये एक छोटा मोटा या कोई चोरी छुपे वाला कारोबार नहीं है, बल्कि ये एक ऑर्गेनाइज्ड और बिल्कुल हुकूमत की परमिशन के साथ होने वाला काम है। अब हम आते हैं कि जी पाकिस्तान में जो गधा है उसके जो है ख़रीदो फ़रोख्त तो होती है, लेकिन उसका जो मीट सेलिंग है उस पर तो बैन है। तो उसके लिए ये कानूनी रास्ता कैसे बनाया गया? क्योंकि जो गधा इनको दिया जाता है कंपनी को, वो ज़िंदा गधे एक्सपोर्ट नहीं करते, बल्कि उसका जो गोश्त है वो एक्सपोर्ट करते हैं। तो ये कानूनी रास्ता कैसे बनाया गया? तो इसमें आपको याद होगा कि ये 2026 में फेडरल कैबिनेट ने एक अपने इजलास में इस कानूनी जो एक्सपोर्ट की मंजूरी दी थी कि जी गधे का गोश्त चाइना को या किसी भी कंट्री को एक्सपोर्ट किया जा सकता है। फिर मई में जो कैबिनेट की मीटिंग हुई, उसमें इसको वैलिडेट कर दिया गया। फिर पाकिस्तान की जो ट्रेड एंड फूड मिनिस्ट्री है, उन्होंने चाइना के कस्टम डिपार्टमेंट के साथ बड़े एक अच्छे एंड वेल वर्डेड रूल्स तय किए क्वारंटाइन के, जहाँ पाकिस्तान जो है ना वो गधों की प्रोडक्शन और पॉपुलेशन में इस वक्त दुनिया में पहले नंबर पर है। यानी कि हम कैटल उसकी बात कर रहे हैं, कोई दूसरे इसका मतलब ना लिया जाए। तो अब इतने सारे गधे हैं, आपको रोड पे भी नज़र आते हैं, फार्म्स पे नज़र आते हैं, रूरल साइड पे जाएं तो आपको जगह जगह नज़र आते हैं, और भी कहीं नज़र आते हैं, अखबारों में कार्टून लोग ऐसे बनाते हैं। लेकिन ये जो गधे हैं, ये जब उस कंपनी को सप्लाई किए जाते हैं तो वो पहले उनकी हेल्थ चेक करती है, फिर उसको क्वारंटाइन करती है, वेल गार्डेड एक माहौल में रखा जाता है। तकरीबन 1 महीने तक उनको एक वेल गार्डेड माहौल में रख कर उनकी फिर सेहत चेक की जाती है, और उसके बाद फिर उनको स्लाटर किया जाता है और उनका जो है ना मीट प्रोसेसिंग की जाती है। अब सवाल ये है कि जी वो जो कंपनी है उसके पास ये सप्लाई कहाँ से आ रही है? तो ये जो डंकी हैं, ये फार्म्स, डिफरेंट फार्म से लाए जा रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में 6 फार्म्स काम कर रहे हैं। उनमें से रहीम यार खां में भी हैं, शेखुपुरा में भी हैं, ये हो गए पंजाब के। इसी तरह सिंध में जो हैं वो केमाड़ी और जामशोरों में हैं, और कुछ बलूचिस्तान में हैं। केपी में जो गधे हैं वो इतने नहीं हैं।
مزید وہ کہہ رہے ہیں جی 8 فارمز زیر تعمیر ہیں اور ان فارم سے ان گدھوں کو جانچا جاتا ہے، خریدا جاتا ہے، پھر ان کو گوادر ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے. وہاں پہ وہ اس کمپنی کا سلاٹر ہاؤس ہے، وہ فری ٹریڈ زون کے اندر ہی ہے، وہاں سے اس کا میٹ پروسیس کر کے پھر بائی روڈ اس کو چائنا بھجوایا جاتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو پروسیسنگ زون ہے، میٹ پروسیسنگ پلانٹ ہے، یہ گوادر میں کیوں بنایا گیا ہے؟ یہ شیخو پورہ میں بنتا، رحیم یار خاں میں بنتا، ادھر سکردو میں بنتا جو چائنا کے بارڈر کے قریب ہیں. تو یہاں پہ حکومت نے کہا کہ جی بات سنیں، ہم نے اس کو لاہور کے قریب شیخو پورہ میں اس لیے نہیں بننے دیا کہ آپ لاہور والا کوئی بھی بندہ جا کے کسی ہوٹل پہ پھر کھانا نہ کھاتا کہ جی یہ گوشت شیخو پورہ سے آیا ہے. شیخو پورہ میں جتنی سلاٹر اور یہ جو اس کی میٹ شاپس ہیں ان پہ سارے شکوک و شبہات پڑتے ہیں کہ جی یہ پتہ نہیں گوشت بکرے کا ہے یا گدھے کا ہے. تو یہ سارے اس فساد سے جان چھڑانے کے لیے ایک دور دراز کا علاقہ منتخب کیا گیا، گوادر. تو گوادر میں یہ بنایا گیا ہے، وہاں پہ اسی لیے کہ لاہور والوں کو شک نہ پڑے، کراچی والوں کو شک نہ پڑے کہ جی ہم گدھے کا گوشت کھا رہے ہیں یا بکری کا گوشت کھا رہے ہیں. اور پاکستان جو ہے صرف گدھے کی گوشت کو ایکسپورٹ نہیں کر رہا، بلکہ جو حلال میٹ ہے اس کے بھی ایکسپورٹ ہوتی ہے، ایران کو جا رہی ہے، سینٹرل ایشین سٹیٹس کو جا رہی ہے، اور یہ جو خلیجی ممالک ہیں ان کو بھی پاکستانی گوشت سپلائی کیا جاتا ہے. تو اس کو گوادر تک محدود رکھنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ دوسرے جو علاقے ہیں ان کو کسی قسم کا شک نہ پڑے. اب جب یہ خبر آئی کہ جی گدھے کے گوشت تو موجود ہیں لیکن وہ گوادر میں ہیں اور ادھر نہیں ہے، تو یہیں سے پھر لاہور والوں کے زخم پھر تازہ ہرے ہو گئے کہ جی وہ گدھے کا گوشت، اور پھر وہی تانے اور وہی باتیں. تو اسی لیے اس پہ ایک جو کالم ہے وہ علی سجاد صاحب نے اپنے دا سائیڈ مرر میں لکھا، جو کہ بہت وائرل ہو رہا ہے. لیکن ناظرین، یہ کہانی یہیں ختم نہیں ہو رہی کہ جی گدھے کا گوشت پروسیس ہو رہا ہے اور ایکسپورٹ ہو رہا ہے، کیونکہ جو چائنا کی کمپنی کے ساتھ جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان میں ابھی تک جو ڈنکی بریڈنگ فارمز ہیں وہ موجود نہیں ہیں. ابھی بھی ان کے جو مٹ ٹائپ اور رٹ ٹائپ جو بریڈنگ ہے وہ ان کے پاس آتی ہے، تو جس کی وجہ سے وہ کوئی عالمی منڈی میں اتنا مقام نہیں بنا سکتے. اگر پاکستان کے گدھوں نے انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنا مقام بنانا ہے تو اس کے لیے جو ہمارے پالیسی میکرز ہیں ان کو کام کرنا پڑے گا، ان کی باقاعدہ بریڈنگ پہ کام کرنا پڑے گا اور ان کی مناسب دیکھ بھال کے لیے بھی کام کرنا پڑے گا. دوسرا کنسرن یہ ہے کہ اگر ہم یہ میٹ پروسیس اور یہ ایکسپورٹ میں پڑ گئے تو پاکستان میں گدھوں کی تعداد کم ہو جائے گی. لگتا تو نہیں ہے کم ہو جائے گی، کیونکہ بہرحال لیکن جو سائنٹسٹ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی اس وقت جو مور دین ہاف آف دا ڈنکی پاپولیشن جو ہے نا وہ فیمیل ہے، اور ان کا گوشت جو ہے نا وہ ایکسپورٹ نہیں کیا جاتا، اونلی جو میل ڈنکی ہے اس کا گوشت وہ کیا جاتا ہے. اگر یہ اس میں تناسب نہ رکھا گیا کہ ان کی سلاٹرنگ ہو رہی ہے اور ان کا جو میٹ ہے وہ ایکسپورٹ کیا جا رہا ہے، تو پھر ہمیں جو بریڈنگ کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں اور پاکستان میں گدھوں کی کمی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے. اور دوسرا جو کمپنی ہے وہ اس چیز سے بڑی نالاں ہے، وہ کہتے ہیں جی گوادر تک گدھے پہنچتے پہنچتے تھک جاتے ہیں، تو ان کو آرام دینے کے لیے پھر کرنے کے لیے کافی دن چاہیے ہوتے ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ اس چیز کو مزید سیف کرے اور ہمیں ادھر ہی جو ہے چائنا کے بارڈر کے ایریاز کے ساتھ کوئی ہمیں زون مختص کیے جائیں تاکہ ہم اپنی ٹریڈ کو صحیح طریقے سے کر سکیں. تو ناظرین، حکومت ان کے کام پہ، ان کے یہ جو ڈیمانڈز ہیں ان پہ کب عمل کرتی ہے وہ تو ہم دیکھیں گے، لیکن فی الحال ہمارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ یہ جو
डंकी मीट है वो चाइना को जा रहा है, लाहौर के होटलों को नहीं। इसी बात के साथ हमें इजाज़त दीजिए। खुदा।